औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। विक्टरी मीडिया के नाज़रीन और सामीन, आपको आलम तनवी का आदाब। नाज़रीन और सामीन, इस वक्त एक नैरेटिव जो पाकिस्तान के अंदर चल रहा है, गुज़िश्ता 6 रोज से आज़ादी मार्च के नाम पर एक जो जत्था है, मैं उसे जत्था ही कहूँगा माजरत के साथ, कि वो पाकिस्तान को फतह करने के लिए आ रहा है। उसमें सबसे बड़ी और दुख की बात यह है कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर देखें और इंडियन मीडिया के ऊपर देखें, जिस तरीके से हमारे पाक फोर्सेस और हमारे इदारों के ऊपर जो है वो कीचड़ उछाला जा रहा है और उसके ऊपर सवालिया निशान बनाया जा रहा है। वो कौन है? वो शख्सियत हमारे इमरान खान साहब हैं, जो अपने बयानियां दे रहे हैं कि हमारे इदारे ठीक नहीं है। आप भी 3.5 साल इक़्तिदार के अंदर रहे। इस हवाले से आज हमारे साथ बात करने के लिए सीनियर जर्नलिस्ट आदिल भाई साहब मौजूद हैं। मजीद हम इनसे जानेंगे कि इनका इस हवाले से क्या कहना है कि ये जो उनका नैरेटिव है कि इदारे ठीक काम नहीं कर रहे हैं, हमारी आर्म फोर्सेस जो है और उसके साथ जो हमारी एजेंसीज हैं, जबकि अगर देखा जाए तो 80,000 से जायद शोहदा हैं, अफसरान हैं, जवान हैं, जिन्होंने इस प्यारे और वतन अजीज के लिए अपनी कीमती जानों का नजराना दिया। जी आदिल भाई साहब, आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया रोहन साहब। इमरान खान का जो लॉन्ग मार्च है, जी ठीक है, लॉन्ग मार्च उसका राइट बनता है, जमहूरी हक है। पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत जो है, सियासत जो है वो लॉन्ग मार्च और धरनों की सियासत है। यही खान साहब थे, 126 दिन जो है वो इन्होंने धरना दिया है। लेकिन तुरनी साहब, जिस तरह आपने जिक्र किया इंडियन मीडिया का, तो इंडिया के अंदर तो बहुत बड़ा जश्न जारी है जी। और इंडियन मीडिया जो है वो आज आप लगा के जी टीवी, बिलखुसूस मैंने रात में देख रहा था उसको, जी टीवी आप देखें, इंडिया टुडे को आप देखें, तो वो अपने 24 घंटों में जो है वो 7-8 घंटे तो उसकी नशरियात जो हैं वो सिर्फ पाकिस्तान पे आजकल चल रही है। और इंडियन मीडिया तो ये कह रहा है कि जो काम हम 70 सालों में नहीं कर सके, 70-72 सालों में हमारी इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट के बावजूद नहीं हुआ, वो आज जो है वो पाकिस्तान में कर दिया है। बिलखुसूस तुमरी साहब, जो मुझे सबसे ज्यादा जिस बात का अफसोस हुआ और दुख हुआ है जी, देखिए सियासत जो है वो जाहिर हर बंदे का राइट है, इमरान खान का राइट है, वो धरना दे, एहतजाज करे, उसका हक बनता है। सियासत पाकिस्तान की यही है। क्या पाकिस्तानी सियासत के बारे में क्या कहिएगा? बस मैं तो इतना ही कहूंगा कि मेरे वतन की सियासत का हाल न पूछिए, गिरी हुई है तवाइफ तमाशबीनों में। तो साहब जो जिस बात का सबसे ज्यादा दुख हुआ कि लंदन के अंदर एहतजाज हो रहा है, प्रोटेस्ट हो रहा है, और मैं जो वहां पे एहतजाज करने वाले हैं, मैं तो कहता हूं कि उन पे लानत है जिन पाकिस्तानियों ने वो एहतजाज अरेंज किया। और वो एहतजाज जो है वो राज जो है, वो राज जो है तुलसी साहब, वो सारा का सारा जो है वो राज को हट कर रही है। और वहां पे जो क्राउड जमा है उससे वो खिताब कर रहे हैं जी, इंडियन खिताब कर रहा है। वो मतलब लन थी बगैर उसको क्या लफ्ज में करूं, यकीन करें मैं मेरे पास वो अल्फाज में अभी बहुत सारे मुंह में आ रहे हैं, मैं जो दाद नहीं करता, नजरीन भी देखेंगे कि वो खिताब कर रहे हैं। वो कहता है जी कि बिल्कुल पहली बार जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक मर्द मुजाहिद उठा है और हम जो है वो इसके लिए 2 लाख पॉइंट जो है वो फौरी तौर पर चंदे का ऐलान करते हैं। सारा कुछ यार, तुमको शर्म आनी चाहिए उधर बरतानिया में। तुम तो हमारे मुल्क पे बदनामा दबाओ, तुम पे खुदा की लानत और फटकार हो तुम पे कि ये मुल्क जो है हमारा मुल्क है, जिसके लिए देखे हमारे बाव इदाद ने जो है कुर्बानियां दी, लाखों लोग जो है वो शहीद हुए। तो साहब अभी आप देखें 80,000 तो आपने कहा कि हमारी फौज के जो है वो जवान और अफसरान जो है वो शहीद हुए हैं। लेकिन उसके अलावा देखें 90,000 आदमी तो हमारा सिर्फ इस वार एंड टेरर में जो है वो शहीद हुआ है। और इस जंग के अंदर के लिए, इस मुल्क के लिए हमने कितनी बड़ी कुर्बानियां दी। साहब आज इनकी बातें इनकी सुने, मुझे उन शुहदा के घर के बताएं जी, जिसकी बेवा जो है वो घर में बैठे बच्चों के ऊपर वो क्या कहेगी, जिसका बच्चा जवान जो है वो बॉर्डर पे शहीद हुआ है, जिसने अपना जो है वो कल हमारे, जिसने अपना आज हमारे आने वाले कल के लिए कुर्बान किया है, जिसके भाई जो है, जिनके भाई जो है हर घर में हर मोहल्ले में कौन सा खान फैमिली है जी जिस घर में कोई शहीद नहीं है, जिसका कोई जश्न खाकी नहीं है, उन लोगों पे क्या गुजर रही है। इसके साथ एक और चीज है, देखें जिस वक्त भी ये खान साहब की बात नहीं है, जिस वक्त कोई जमहूरी हुकूमत आती है, कोई सियासी आते हैं, मुस्लिम लीग नून आ गई, पाकिस्तान पीपल पार्टी आ गई, वो भी तो यही करते हैं। तो सब असल मसला ये है कि 3.5 साल तकरीबन इमरान खान इक़्तिदार में रहे। इमरान खान ने अपनी मर्जी का चीफ इलेक्शन कमीशन लगाया। बिल्कुल, उन्होंने कहा जी वो इससे अच्छा इलेक्शन कमीशन तो कोई है ही नहीं। कोई इलेक्शन कमीशन जो है वो गलत, जिसके ऊपर तनकीद की जा रही है। कल इन्हीं हमारे इदारों के सरबराहों के खिलाफ कह रहे थे कि जो बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हमारे इंटेलिजेंस इदारे बहुत काम कर रहे हैं। आज इदारे न्यूट्रल हो गए। इदारों ने तो यही काम है यार, इदारों का क्या कसूर। उन्होंने कहा जी हम सियासत में पार्टी नहीं बनते, हम न्यूट्रल हैं, आप जाने और आपका काम जाने। 3.5 सालों में जितना आपको सपोर्ट करना था, जितने आपके मामला करने थे किए, आप कुछ नहीं संभाल सकते, न कुछ कर सकते, हम न्यूट्रल है, हमारा कोई तल्लक नहीं है। और ये बहुत एक अच्छी बात है, ठीक है, उन्होंने कहा नहीं, उनका जो रोल है वो अपना रोल अदा कर रहे हैं। और आज कभी मिस्टर एक्स हो गया और कभी मिस्टर कोई वाई हो गया, और फिर आप लोग जो है वो गद्दारी के सर्टिफिकेट पढ़ रहे हैं।
مطلب آپ کو کس نے رائٹ دیا کہ اصل آپ میں ان کو تنقید کا نشانہ بنائیں اور کہیں کہ یہ جناب غدار ہے اور یہ فلاں ہے اور یہ چور اور فلاں چور اور فلاں چور؟ کس طرف آپ ہمارے ملک کو لے جا رہے ہیں اور کس طرف عادل بھائی صاحب اپنا آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں پاکستان کی عوام کو، جو 23 کروڑ عوام ہے، جو باشعور عوام ہے، ان کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ دشمن کی جو چالیں ہیں ان سے کیسے بچنا ہے؟ ترونی صاحب 5th جنریشن وار جو تھی وہ تو ہم سن رہے تھے کہ اس کے بارے میں، لیکن ابھی جو ہے وہ ہمیں پریکٹیکلی نظر آ گیا ہے کہ وہ وار جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ ترونی صاحب میرا ایک ہی میسج ہے پاکستانی قوم سے، یہ ملک ہے ترونی صاحب، ہم صافی ہیں، ہم پاکستانی ہیں، سب کچھ ہے، اگر یہ ملک نہیں ہے تو ہم کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ یقین کریں، میں آپ کو سب سے آپ یوکرین کی مثال دیتا ہوں کہ یوکرین ایک ایٹمی طاقت تھا، ایک ایٹمی پاور تھی اس کی، آج اس نے رشیا پہ حملہ کر دیا، اس نے ایٹم ختم کیا، اس نے اپنی فوج ختم کر دی۔ آج کوئی یورپی یونین اس کی مدد کے لیے نہیں آئی، یورپی یونین اس کی مدد کے لیے آئی کوئی بھی نہیں آئی ہے۔ برما کا حال دیکھ لیں، شام کا حال آپ جو ہے وہ دیکھ لیں، آپ یقین کریں میں اور آپ سکون کی نیند کیوں سو رہے ہیں کہ بارڈر پہ ہمارے نوجوان جو ہے وہ کھڑے ہیں، وہ جاگ رہے ہیں، ہم جو ہے اس کی چین اور سکون کی نیند سو رہے ہیں۔ خدا کے لیے یہ پاکستان جو ہے یہ ہمارا ملک ہے، اور یقینی طور پر وطن سے محبت جو ہے وہ انسان کے، ایک مسلمان کے ایمان کا جو ہے وہ ایک حصہ ہے۔ اس وقت تک انسان کامل نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے وطن سے اور اپنی مٹی سے جو ہے وفا نہیں کرے۔ یہ ادارے ہمارے ہیں، یہ فوج ہماری ہے، یہ ایجنسیاں ہماری ہیں، یہ عدلیہ ہماری ہے، یار یہ تمام ادارے ہمارے ہیں۔ ہم کیوں اداروں کے خلاف متنازع ہو رہے ہیں اور کیوں زہر اگلنے؟ خدا کے لیے اس زہر اگلنے سے اور ان زہر آلود بیانوں سے جو ہے وہ خدا کے لیے خود بھی دور رہے اور اپنی فیملی، اپنے لوگوں کو بھی جو ہے وہ دور رکھے، اور بالخصوص سوشل میڈیا جو ہے اس سے ان چیزوں سے بچے، نہ کہ اپنے دشمن ملک انڈیا کو، جو ہمارا ازل سے جو ہے وہ دشمن ہے اور ہمارے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، ان کو خوش کرنے کے لیے نہ کریں۔ خدا کے لیے اس ملک کو جو ہے ہم سب نے مل کر اور ان اداروں کو ہم نے بچانا ہے۔ شکریہ ناظرین، یہ تھے عادل بھائی صاحب جن کا یہ کہنا تھا، آپ نے جانا ان کی زبانی کہ اداروں کو بدنام کرنے کی ایک سازش ہے، بیرونی ایجنڈے، راہ کے ایجنڈے کے اوپر، جو ہمارا دشمن ملک ہے اس کے ایجنڈے کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو اس وقت برسر بیکار ہے، اور ہمارے جو نوجوان ہیں 5th وار جنریشن، اسی چیز کو کہا جاتا ہے، کیونکہ اب یہ جو جنگیں ہیں اب محاذوں پر نہیں ہوں گی، اب آپ عوام کو اپنی فورسز کے خلاف جو ہے گمراہ کرنا، ایسے بیانات داغ دینا جس کا حقیقت سے کوئی واسطہ نہیں ہو۔ ہمارے جتنے ادارے بھی ہیں وہ لا انفورسمنٹ ادارے ہوں، دفاعی ادارے جتنے بھی ہیں، اس کے ساتھ عدلیہ ہے، دیگر جو ادارے ہیں وہ اپنے ایک آئینی حدود و قیود کے اندر کام کر رہے ہیں۔ کل 3.5 سال سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی اسی سیٹ کے اوپر تھے، یہ بھی اسی حکومت کے اندر تھے، اس وقت تو انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی۔ اب اگر یہ بات کر رہے ہیں تو یہ کس کو بلیک میل کر رہے ہیں، کس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ آئے گا کوئی؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے ادارے جو ہیں ہمارے لیے مقدم ہیں، قابل احترام ہیں، کیونکہ ہماری بقا جو ہے اسی میں ہے کہ ہم نے مل کر کام کرنا ہے، اس پاکستان کو مضبوط بنانا ہے، ہر اس خلفشار سے مضبوط بنانا ہے، ہر اس ایسی بات سے جو جھوٹ پر مبنی ہو، کیونکہ جو شخص 3.5 سالوں میں اس ملک کی حالت کو نہیں چینج کر سکا، اب وہ یہ لانگ مارچ کے نام پر کیا ملک کی حالت کو سیدھا کرے گا؟ 126 دن کا دھرنا وہ اس کو ٹھیک نہیں کر سکا تو کیا کرے گا؟ اس ملک کے اندر انصاف اور قانون کی بالادستی کے لیے اگر اس نے خود کام نہیں کیا تو یہ تنقید اس کے اوپر ہونی چاہیے۔ اور جتنا بھی انٹرنیشنل میڈیا اور انڈین میڈیا ہے، یہ انڈین میڈیا کے ایجنڈے کو لے کر آگے چل رہا ہے۔ جیسا کہ عادل بھائی صاحب نے کہا کہ یو کے میں جو تقاریر ہو رہی ہیں وہاں پر انڈین جو ہے وہ اپنے پاکستان تحریک انصاف کی سٹیجوں کو ہولڈ کر رہے ہیں، ان کے اوپر آ کر وہ اعلانات کر رہے ہیں، لہٰذا آپ نے جاگنا ہے۔ جس وقت آپ جاگیں گے، کیوں؟ اس لیے نہیں، یہ ملک ہمارا اپنا ہے، اس کی بقا کے لیے 90,007 لوگوں نے اپنی جانوں کی قیمتی قربانی دی، اس کے ساتھ 80,000 سے زائد ہمارے پاک فورسز کے جوان ہیں، افسران ہیں، انہوں نے قربانیاں دی ہیں۔ وہ کس لیے؟ اس ملک کی بقا کے لیے، اس ملک کی سالمیت کے لیے۔ سب کو آگے ہونا چاہیے۔ پھر کسی نئے پروگرام میں نئی جگہ پر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔